दोस्तों, अगर कोई जबरदस्ती आपको अपना घर छोड़ने का कहे तो वो कौन हो सकता है? अगर आपका घर किसी गैर कानूनी जगह पर बना हुआ हो तो वो फिर लाजमी गवर्नमेंट होगी या फिर कोई ताकतवर आदमी। जरा सोचें, अगर कोई एलियन आपका घर खाली करवाने के लिए आ जाए तो उसकी शिकायत आप किससे करेंगे? आप कहां जाएंगे और इन हालात से कैसे निपटेंगे? इसके पीछे की असल कहानी क्या है, तो आइए जानते हैं। एक 24 साल लड़की इस चीज का दावा करती है कि जो मखलूक उसका घर खाली करवाने आई थी वो किसी अजीबो गरीब दुनिया की मखलूक लग रही थी। उस लड़की का कहना था कि आज तक मैंने फिल्मों में भी ऐसी मखलूक नहीं देखी। वो उड़न तश्तरियों पर सवार थे। इन तश्तरियों के ना ही पर थे और ना ही इनसे कोई आवाज आ रही थी। उस लड़की के खानदान के साथ क्या हुआ, ये हम आज की इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, एलियन भी घरों में कब्जा कर सकते हैं। ये सचमुच पुरअसरार और खौफनाक बात है। एक नौजवान लड़की पॉडकास्ट के दौरान अपने साथ इस वाक़े का जिक्र करते हुए खौफजदा हो जाती है। जून में अमेरिका के पेंटागन के जरिए एक खास रिपोर्ट शाया की गई। इस रिपोर्ट में ऐसे बहुत से उड़ने वाले ऑब्जेक्ट्स का जिक्र था जिसकी मालूमात हम इंसानों के पास नहीं। तो क्या दोस्तों, ये उड़ने वाले सभी ऑब्जेक्ट कोई यूएफओस थे? इस बारे में कोई ठोस सबूत मौजूद नहीं है, मगर बहुत से लोग इन्हें एलियन स्पेसशिप्स का नाम देते हैं। रिसर्चर्स का यह कहना है कि ये रूस और चाइना के बनाए गए सीक्रेट टेक्नोलॉजी वाले कोई हवाई जहाज हो सकते हैं, और हो सकता है इस बारे में दुनिया को अभी तक कुछ पता ना हो। दोस्तों, एलियंस का इस दुनिया में वजूद है या नहीं, ये आज का नहीं बल्कि हजारों साल पुराना सवाल है, क्योंकि आज से कई हजार साल पहले किताबों और बहुत से मज़ाहिब में खला से आई बहुत सी ऐसी मखलूकात की बात की गई थी जो ज़हानत में इंसानों से बहुत ज्यादा आगे थे। इसी तरह के एक और वाक़े का जिक्र लुशियंस ट्रू हिस्ट्री नाम की एक पुरानी किताब में भी मिलता है। इस किताब में लुशियन एक ऐसे सफर की कहानी के बारे में लिखता है जो जमीन पर आया था और एक अजीबो गरीब तूफान में फंसकर चांद में जाकर बसेरा किया, और इस सफर में उसे 7 दिन लगे। जब वो चांद पर पहुंचा तो वहां उसने चांद के राजा और सूरज के बादशाह के माबैन जंग होती देखी। तारीखदान इस किताब को एलियंस का जमीन पर आने का सबूत मानते हैं। इस किताब में उसका कहना है कि चांद तक सफर के दौरान एलियन ही उनके साथ थे। मुसाफिरों ने जिस जंग को आसमान पर देखा वो एलियंस के दरमियान लड़ाई जो हजारों साल पहले हुई होगी। इसके अलावा कई हजार साल पहले जापान में बहुत से लिखने वालों ने चांद से आई हुई मखलूक के बारे में लिखा है, मगर इंसानों के पास इन कहानियों का कोई ठोस सबूत मौजूद नहीं है और ना ही चांद पर कोई ऐसा सबूत देखने को मिलता है। चांद पर ना ही कोई जिंदगी मौजूद है और ना ही वहां पर किसी जंग के लड़े जाने के आसार मौजूद हैं। इसलिए ज्यादातर रिसर्चर्स इस कहानी को एक तसव्वुराती कहानी ख्याल करते हैं, मगर कुछ चीजें ऐसी हैं जो रिसर्चर्स को भी ये बात सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि कहीं ये कहानियां सच पर मबनी तो नहीं हैं। जैसे आज से 4000 साल पहले बनाए गए पिरामिड्स, जिन्हें लोग एलियंस के जरिए बनाया गया स्ट्रक्चर मानते हैं, ऐसा ही कुछ हमें आज से कई हजार साल पुराने मेसोपोटामिया में भी देखने को मिलता है, जहां पर की गई रिसर्च में ये बात सामने आई है कि मेसोपोटामिया तहजीब की पेंटिंग की तस्वीरों में कई ऐसी टेक्नोलॉजीज का जिक्र किया गया है जिनके जरिए इंसान हवा में उड़ सकते थे। इसके अलावा टाइम मशीन की टेक्नोलॉजी की बात भी की गई है, मगर परेशानी की बात यह है कि अभी हम इंसानों के पास कोई पुख्ता ठोस सबूत मौजूद नहीं है जिनसे इन बातों को साबित किया जा सके। बेशक पिरामिड्स की अशकाल देखने में अजीबो गरीब लगती हैं, मगर जरूरी नहीं कि इन्हें बाहर से आए हुए किसी एलियन ने ही बनाया हो, और ये इसलिए भी दुरुस्त लगता है क्योंकि हम इंसान अभी तक खला में ऐसी किसी भी जिंदगी को ढूंढ नहीं पाए जो खला में दूसरे सैयारे तक सफर कर सके, क्योंकि अगर कोई एलियन जैसी मखलूक होती तो वो इस वक्त हमारी जमीन तक पहुंच चुकी होती और हमें इस बारे में पता होता। हो सकता है हम उनके साथ जंग कर रहे होते, या वो जंग जीत चुके होते, या हमने उनको हरा दिया होता, मगर इसका यह भी हरगिज मतलब नहीं कि खला में कोई एलियन तहजीब मौजूद नहीं हो सकती, क्योंकि खला इतना वसी है कि इसकी साख्त को देखते हुए बहुत ज्यादा ये उम्मीद की जा सकती है कि खला में कोई ज़हीन मखलूक मौजूद हो सकती है, मगर वो भी इतनी एडवांस नहीं हुई होगी कि हजारों करोड़ों मील सफर करके हमारी जमीन तक पहुंच सके, या फिर हम में इतना इल्म नहीं कि हम उनको ढूंढ सकें या उनके भेजे हुए किसी पैगाम का जवाब दे सकें। बिल्कुल इसी तरह जैसे आज के दौर में हमारे पास इतनी जदीद टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम खला में कई 100 मील दूर जाकर ये दूसरे सैयारे तक जा सके। हो सकता है कि हम खला में कई लाख करोड़ मील दूर जाकर ये दूसरे सैयारों तक जा सकें। हो सकता है आज से 10, 20 या 30 हजार साल पहले किसी मखलूक ने हमें पैगाम भेजा हो, और उन वक्तों में इंसान में इतना शऊर नहीं था कि उनके पैगामात का जवाब दे सकता, और हो सकता है फिर उन्होंने हमारी तरफ पैगाम भेजने बंद कर दिए हों। तो क्या हम कभी ऐसी मखलूक के बारे में पता लगा सकते हैं? आज के दौर में हम इंसान एक दूसरे के साथ राबिता करने के लिए मोबाइल फोन का इस्तेमाल करते हैं, जो अलग अलग तरह के रेडियो वेव्स पर काम करता है।
اور ریسرچرز کے کہنے کے مطابق یہ ریڈیو ویوز خلا میں کافی دور تک بآسانی سفر کر سکتے ہیں۔ جس طرح انسان نے آج سے کئی سو سال پہلے ریڈیو دریافت کر لیا تھا، اسی طرح اگر خلا میں کوئی انٹلیکچوئل مخلوق موجود ہوگی تو انہوں نے بھی ریڈیو کی طرح کی کوئی چیز ایجاد کر لی ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ وہ بھی اپنے جیسے کسی انٹیلیجنٹ مخلوق کی تلاش کے لیے خلا میں ریڈیو سگنل بھیج رہے ہوں اور ہماری ہی طرح منتظر ہوں۔ اگر ایسے میں انسان ان ریڈیو کے سگنلز کو وصول کر لے تو ہمارے پاس کسی انٹیلیجنٹ مخلوق کے موجود ہونے کا ثبوت ہوگا۔ 1977 میں ایک ایسا واقعہ گزرا جس میں ڈاکٹر جیری اینمن نے، جو کہ ایک ایسٹرونامر تھے، انہوں نے خلا سے آنے والے کچھ طاقتور ریڈیو سگنلز کو کیچ کیا۔ ان ریڈیو سگنل سے عجیب طرح کی آوازیں آ رہی تھیں۔ یہ ایسٹرونامر تقریباً 72 سیکنڈ تک ایسی آوازیں سنتا رہا۔ اس کے بعد دوبارہ ریسرچرز نے بہت کوشش کی، مگر وہ نہ تو دوبارہ ایسی آوازیں سن سکے اور نہ ہی دوبارہ ایسے سگنل ریسیو کر سکے، اور نہ ہی دوبارہ اس کی فریکوینسی کو ملا پائے۔ اس کے بعد بہت سے ریسرچرز یہی نتیجہ نکال پائے کہ یہ سگنلز کسی ایلین نے دوسرے سیارے سے بھیجے ہوں گے، مگر آج بھی ہمارے پاس اس بات کا کوئی ٹھوس ثبوت موجود نہیں ہے۔ اس لیے آج بھی دنیا بھر کے ریسرچر صرف اس امید پر خلا میں الگ الگ ستاروں اور سیاروں کی طرف سگنل بھیج رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کوئی دوسری دنیا کی مخلوق ہمارے سگنل ریسیو کر کے ہمیں جواب دے دے۔ یہ لڑکی جنوبی کیرولائنا کی رہنے والی ہے اور اس کا نام ایشلی ہے۔ اس لڑکی کا یہ دعویٰ ہے کہ ایک ایلین نے اس کے بھائی کا گھر تک پیچھا کیا۔ اس نے مزید کہا کہ اس کا سوتیلا باپ فوج میں ہونے کی وجہ سے وہ اکثر گھر بدلا کرتے تھے، لیکن جب وہ جنوبی کیرولائنا کے رچ آئلینڈ کے ایک گھر میں گئے تو ان کے ساتھ ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس کے بارے میں انہوں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ وی آر آل انسائیڈ براڈ کاسٹ کو بتایا کہ اس نے اپنے کمرے میں کئی بار ایک بھیانک سائے کو کھڑے پایا۔ یہ سایہ مجھے ہر رات نظر آتا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا کہ یہ ہو سکتا ہے میرے دماغ کا وہم ہو، اور کبھی مجھے یہ لگتا کہ سچ ہے، اور اس بات کا یقین مجھے تب ہوا جب گھر کے دوسرے افراد کے ساتھ بھی یہی کچھ ہونے لگا۔ وہ مزید کہتی ہے کہ ایک شام اس کی بچپن کی دوست لنڈسے سوئمنگ کی غرض سے اس کے پاس آئی تو انہوں نے بیک یارڈ میں بہت سی گیندوں کو منڈلاتے ہوئے دیکھا، اور ہم او خدایا باہر ایلینز ہیں یہ کہتے ہوئے اندر کی طرف بھاگتے ہیں۔ میری والدہ کو لگا کہ میں بے وقوفوں والی باتیں کر رہی ہوں۔ جب میری والدہ نے مجھے اور میری دوست کو شدید صدمے میں دیکھا تو میری والدہ نے معاملے کی گہرائی تک جانے کا سوچا۔ میری ماں بندوق لے کر جب باہر نکلی تو اسے مین روڈ پر ایک سرخ بتی نظر آئی۔ وہ زمین سے 1.5 منزل اوپر تھی اور تقریباً 60 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی تھی۔ یہ کوئی اڑن تشتری تھی جس میں ایک سرخ بتی لگی ہوئی تھی۔ ایشلے کی ماں نے اسے کیمرہ لانے کے لیے اندر بھیجا تو انہیں اندھیرے میں اس اڑن تشتری کو کیپچر کرنے میں انتہائی مشکل پیش آئی، اور اس تشتری کی تصویر کالے رنگ کی آ رہی تھی۔ وہ بتانے لگی کہ کافی دیر تلاش کے بعد جب ہم اندر جانے لگے تو آسمان میں ایک چمکدار روشنی نظر آئی۔ وہ بالکل قریب آتی جا رہی تھی۔ اس کی اپنی کوئی روشنی نہیں تھی، کوئی ہوا نہیں تھی، صرف ایک کتے کے بھونکنے کی آواز آ رہی تھی، اور وہ روشنی اتنی قریب آ گئی کہ میں اس کو چھو سکتی تھی۔ یہ تشتری میرے گھر سے چوڑی تھی مگر ایک ہوائی جہاز سے چھوٹی تھی۔ یہ ٹرائنگل شکل اور ٹھوس جسامت پہ تھی۔ ایشلے کا کہنا تھا کہ جب میری ماں نے یہ سب کچھ دیکھا تو ہمیں فوراً گھر کے اندر لے گئی۔ ہم سب نے اپنے آپ کو ایک بڑے کمرے میں بند کر لیا، مگر ہمارا 4 سال کا بھائی گھر کے اوپر والے پورشن میں ایک الگ کمرے میں سو رہا تھا۔ ہم سب بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے۔ اگر کھڑکی سے باہر نظر دوڑائیں تو منڈلاتی ہوئی اڑن تشتری کا سایہ صاف نظر آ رہا تھا۔ تقریباً 15 منٹ کے بعد یہ تشتری غائب ہو گئی۔ اچانک ایشلے نے اپنے چھوٹے بھائی کی آواز سنی جو روتا ہوا ماں کے کمرے کی طرف آ رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میرے کمرے میں ایک کالا سایہ ہے جو میرا پیچھا کر رہا ہے، یعنی وہ ایلینز گھر کے اندر بھی آ گئے تھے۔ ایشلے کی ماں نے کہا کہ اس طرح کے واقعات تب تک ہوتے رہے جب تک ہم اس گھر میں رہے۔ اس سال